अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज़ में मैं हूँ जवाद कमाल और मैं हूँ सनिया मलिक। हेडलाइंस आपने देख ली। बुलेटिन का आगाज करेंगे लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। हज का रुकन आज़म वक़ूफ़ अरफा आज अदा किया जाएगा। इमाम काबा शेख सालेह बिन अब्दुल्ला खुतबा हज देंगे। आज़मीन सूरज गुरूब होने तक मैदान अरफात में वक़ूफ़ करेंगे। अज़ान मगरिब के बाद मुज़दलिफ़ा के लिए रवाना होंगे। और ख़बरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात नए दौर में दाखिल हो रहे हैं और दोनों ममालिक ताल्लुकात को मजबूत बनाने के लिए पुरअज़्म हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तकरीब से खिताब। अमेरिका के 249वें यौम आज़ादी पर मुबारकबाद पेश की। बोले दोनों मुल्क जमहूरी रिवायात और आइन की पालादस्ती पर यकीन रखते हैं। अमेरिका पाकिस्तान को तस्लीम करने वाले इब्तदाई ममालिक में शामिल था। In touch with the United States of America for promoting trade, bilateral trade in the field of IT, importing energy requirements, agriculture, education, health, and whatnot. And I'm really inspired by President Trump's vision, and that is all about trade, investment, commerce. I think this is a fresh air to all of us. So please, Charge d'Affaires, convey my deepest gratitude to President Trump and my regards on my behalf on the people of Pakistan. पाक भारत जंग बंदी से ट्रंप ने साबित किया कि वो अमन के पैगंबर हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के अमरीकी सदर की तारीफ। अमरीकी सफारत खाने में सालगिरह की तकरीब से खिताब में शहबाज शरीफ ने कहा कि 2018 में हमने मुल्क से मुकम्मल दहशतगर्दी का खात्मा कर दिया था। इस जंग में पाकिस्तान ने भारी नुकसान उठाया। 90,000 जानें कुर्बान हुई। पहलगाम वाक़े में हमारी शफाफ तहक़ीक़ात को रद्द किया गया। ठोस शवाहिद देने के बजाय भारत ने इल्ज़ाम का सहारा लिया और तहक़ीक़ात के बजाय जारहियत की। पाकिस्तान हमेशा अमन, इस्तेहकाम और खुशहाली का दाई रहा है। Trump has shown beyond any ray of doubt and imagination that he is a man for peace. This recent war between Pakistan and India, which lasted for 4 days, this is now an established fact beyond any ray of doubt that the Pahalgam incident was a false flag operation. Had this been something different to what I'm stating here, then India should have come up with solid evidence to show to the rest of the world and convince them about the facts of this incident. 2018, we were able to completely and comprehensively defeat terrorists in Pakistan. As a consequence, we suffered a loss of 90,000 valuable human lives in Pakistan. We suffered a loss of $150 billion worth economic losses. सिफारती महाज पर पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी। अक़वाम मुत्तहिदा में सलामती काउंसिल की 15 रुकनीन सदाद दहशतगर्दी कमेटी की नायब सदारत पाकिस्तान को मिल गई। गुज़श्ता माह पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की आड़ में पाकिस्तान पर जंगी जारहियत पर जहां पाक फौज ने मुंह तोड़ जवाब देकर दुनिया भर में रुस्वा किया, तो वहीं अपने इंतहा पसंदाना मौक़िफ़ की वजह से दुनिया भर में हिंदुस्तान की तन्हाई बढ़ती जा रही है। सलामती काउंसिल कमेटी आलमी सतह पर दहशतगर्दी के खिलाफ इक़दामात की निगरानी करती है और पाकिस्तान तालिबान पर पाबंदियों से कमेटी की सदारत भी करेगा। कमेटी तालिबान के असासे मुंजमद करने, सफरी पाबंदियों और हथियारों की रोकथाम के फैसले भी करेगी। कौमी इक़्तिसादी काउंसिल ने 1000 अरब रुपए का वफाकी तरक्याती बजट मंजूर कर लिया। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में काउंसिल ने आइंदा माली साल के मुआशी अहदाफ और तरक्याती प्लान की भी मंजूरी दे दी। बलूचिस्तान में अहम शहराइन 25 के लिए बजट में कटौती कर दी गई। बरामदात का हदफ $35 अरब मुकर्रर करने की मंजूरी भी दी गई। 1000 अरब रुपए का वफाकी तरक्याती बजट मंजूर। कौमी इक़्तिसादी कौंसिल ने मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत कौमी इक़्तिसादी कौंसिल का इजलास हुआ। चारों सूबों के वज़राए आला ने शिरकत की। ज़राए के मुताबिक कौंसिल ने आइंदा माली साल के माशी अहदाफ की मंजूरी दी। कौंसिल ने आइंदा माली साल के तरक्याती प्लान की भी मंजूरी दे दी। इक़्तिसादी कौंसिल ने आइंदा माली साल के लिए 4.2% GDP ग्रोथ की मंजूरी दी, जबकि बलूचिस्तान में N25 के लिए बजट में कटौती कर दी गई। N25 के लिए 120 अरब के बजाय 100 अरब रुपए का पैकेज मंजूर हुआ, जबकि बरामदात का हदफ $35 अरब मुकर्रर करने की मंजूरी भी दी गई।
اجلاس میں قومی ترقیاتی پلان PSDP میکرو اکنامک اہداف کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں نئے مالی سال کی معاشی شرح نمو، زراعت، صنعت، سروسز سیکٹر کے اہداف کی منظوری سے متعلق مشاورت کی گئی۔ اور صوبوں کے تمام مسائل حل کرنے کے لیے وزیر اعظم پیش شکووں پر وزیر اعظم کی وفاقی فنڈز میں 18 ارب روپے اضافہ کرنے پر آمادگی۔ قومی اقتصادی کونسل کے اجلاس کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ شہباز شریف نے چھوٹے صوبوں کے مسائل توجہ سے سنے۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم کی جانب سے زراعت کی پیداوار بڑھانے کی ہدایت کر دی گئی۔ وزیر اعظم عوام کو بنیادی سہولتیں فراہم کرنے کے لیے 20 ارب روپے اضافی دینے پر بھی مان گئے۔ MNAs کو ترقیاتی اسکیموں کے لیے آئندہ مالی سال 70 ارب روپے ملیں گے۔ پنجاب کی درآمدی ٹریکٹر پر ڈیوٹی میں ریلیف کی تجویز نہیں مانی گئی۔ سندھ کا ترقیاتی بجٹ 47 ارب روپے سے بڑھا کر 65 ارب روپے کر دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ KP نے بقایا جات کی مد میں محاصل اور NFC پر نظر ثانی کرنے کا مطالبہ کیا، جس پر NFC کو ازسر نو مقرر کرنے کے لیے اگست میں اجلاس بلانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ MQM نے کراچی حیدرآباد کی ترقی کے لیے وزیر اعظم سے بات کر لی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات میں بجٹ پر تجاویز پیش کی ہیں کہ A4 پر کام کی رفتار تیز کرنے کا مطالبہ، گرین لائن منصوبے کی توسیع کی بھی سفارش، کراچی کے لیے 25، حیدرآباد کے لیے 10 ارب ڈیولپمنٹ فنڈز جاری کرنے کا مطالبہ۔ کہا بجٹ میں ملازمت پیشہ افراد کی 12 سے 15 لاکھ روپے آمدن پر ٹیکس لیا جائے۔ اور بلاول بھٹو نے اپنی سمارٹنس کا راز بتا دیا۔ صحافی نے پوچھا، بلاول صاحب آپ نے بڑا وزن کم کر لیا ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ آٹا اور چینی کھانا بند کر دیں، دبلے ہو جائیں گے۔ چینی اور روٹی کھانا بند کرے، ایکسرسائز کرنا شروع کر دے، جم کرنا شروع کر دے۔ چینی اور روٹی کھانا بند کرے، ایکسرسائز کرنا شروع کر دے، جم کرنا شروع کر دے۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن لنجار نے کراچی پولیس آفس کا دورہ کیا۔ اس موقع پر IG سندھ غلام نبی میمن بھی ان کے ہمراہ تھے۔ پولیس کے چاقو چوبند دستے نے انہیں گارڈ آف آنر پیش کیا۔ وزیر داخلہ نے منشیات مافیاز کے خلاف پولیس اقدامات سے متعلق اجلاس کی صدارت کی۔ ضیاء لنجار نے کہا کہ ٹاسک فورس صوبے بھر میں منشیات مافیاز کے خلاف بلا کسی دباؤ کے ایکشن لے گی اور ساتھ ہی ان کی گرفتاری جیسے اقدامات کو بھی یقینی بنائے گی۔ قانون سے بالاتر کوئی بھی نہیں ہے، ملزم چاہے کتنا ہی بااثر کیوں نہ ہو، اسے قانون کے کٹہرے میں آنا ہی ہوگا۔ کراچی میں جرائم پیشہ ناصر آزاد سرجانی ٹاؤن میں گھر سے خاتون اور بچے کی لاشیں ملی ہیں۔ مقتولہ کا شوہر بھی شدید زخمی حالت میں پایا گیا۔ منگوک پیر میں بھی گھر سے خاتون کی لاش ملی۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔